रहनुमा पीपल्स पार्टी शाजिया मरी इस्लामाबाद में गुफ्तगू कर रही हैं। ह्यूमन राइट्स के लॉज हों, कल पाकिस्तान की हुदूद में जिस तरह का हमला, बुज़दिलाना हमला भारत ने किया है, वो सिर्फ़ और सिर्फ उनकी बौखलाहट और उनकी बुज़दिली को एक्सपोज करता है। लेकिन जैसे मैंने कहा कि हमारी फ़ौज ने, बिलखुसूस हमारी पाक फ़िज़ाइया ने जो जवाब दिया है वो मुबारकबाद के मुस्तहिक हैं। कल पाकिस्तान ने उनके बुज़दिलाना हमले का जवाब देते हुए भारत के 5 जहाज़ गिराए और गौरतलब बात यह है कि वो वही जहाज़ थे जिनसे हमला किया जा रहा था। हालांकि हमारे पास क़ुव्वत, हमारे पास सलाहियत मज़ीद जहाज़ गिराने की भी थी, लेकिन हमने इज्तनाब किया। ये भारत की तरफ से जो अग्रेशन शुरू हुई, सिविलियंस पर अटैक किया गया, सिविलियन आबादियों को निशाना बनाया गया, मासूम जानें ली गईं, 26 लोग शहीद किए गए, जिसमें 2 बच्चे 3 साल की उम्र के थे, औरतें थीं, बुज़ुर्ग थे, हमारी मसाजिद शहीद की गई। और ये भी कहना ज़रूरी है कि जिस मस्जिद को शहीद किया गया फजर के वक्त, पाकिस्तानियों ने उसी शहीद की हुई मस्जिद में नमाज फजर अदा की। ये है पाकिस्तान का रिज़ॉल्व, ये है पाकिस्तानियों का जज्बा। इनके 3 राफ़ेल जहाज़ गिराए गए। जहाज़ ख़रीदे जाते हैं लेकिन चलाने का जज्बा भी होना चाहिए। ये जज्बा नहीं है भारत के अंदर, ये जज्बा नहीं है मोदी सरकार के अंदर। 22 अप्रैल को जो दहशत गर्दी का वाक़या मकबूजा जम्मू और कश्मीर में पेश आया पहलगाम के अंदर, उसकी हम सब ने मज़म्मत की, लेकिन बावजूद इसके भारत ने चंद मिनटों में पाकिस्तान पर इल्ज़ाम लगाया, शवाहिद पेश नहीं किए। हम मांगते रहे शवाहिद, उन्होंने शवाहिद पेश नहीं किए, वो नाकाम रहे शवाहिद पेश करने में। उनकी अपनी जो लोग हैं, भारतीय सिटीजन्स, वो उनसे तकाजा कर रहे हैं कि ये सिक्योरिटी लैप्स है, क्यों आप वहाँ सिक्योरिटी फराहम नहीं कर सके, जब हज़ारों की तादाद में वहाँ टूरिस्ट आते हैं। आपने 7 से 8 लाख फ़ौज मकबूजा जम्मू और कश्मीर में बिठाई हुई है। उस इलाके में जहाँ टूरिस्ट का इतना बड़ा इन्फ्लक्स है, वहाँ पर एक सिपाही नहीं नज़र आया। हद ये है कि जैसे ये वाक़या पेश आता है, वहाँ पर जो लाशें गिरी हैं उसको कोई नहीं देख रहा। विदिन 10 मिनट्स एक पुलिस थाने में पाकिस्तान या बॉर्डर के पार से हमले की तो FIR दर्ज की जाती है। बुज़दिलाना हमला भारत ने उसी को जवाब बना के किया है। दुनिया देख रही है कि कौन है। हम एक अरसे से ये कह रहे हैं कि इंडिया रोग स्टेट बन चुका है। इंडियंस जो इस वक्त कर रहे हैं, इंडियन हुकूमत इस वक्त कर रही है, वो अपनी हिंदुत्व आइडियोलॉजी, एक्सट्रीमिस्ट आइडियोलॉजी के तहत कर रही है। हम तमाम मज़ाहिब का एहतराम करते हैं। हम पाकिस्तान के अंदर तमाम मज़ाहिब मिलकर रहते हैं। हम मुसलमान हो या कोई और मज़हब से हमारा ताल्लुक़ हो, हम आहंगी को फ़रोग़ देते हैं, हम यूनिटी को फ़रोग़ देते हैं। इस वक्त भारत की अंदरूनी सूरत हाल भी ये है कि वहाँ माइनॉरिटीज़ के ऊपर पे दर पे भारत में मोदी सरकार हमले कर रही है। मकबूजा जम्मू और कश्मीर में तो क़यामत है ही है जो लोगों पर ढाई जा रही है, लेकिन उसके अलावा दीगर इलाक़ों में भी पे दर पे जो वहाँ अक़लियतें हैं वो गैर महफूज महसूस कर रही हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन जनाब बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब ये बार बार कह रहे हैं कि मोदी सरकार मकबूजा जम्मू और कश्मीर में अपनी जो इंसानी हुकूक की पे दर पे वायलेशन है, उससे अटेंशन डाइवर्ट करने के लिए ये पूरा ड्रामा रच रहे हैं। ये फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन जो 22 अप्रैल को खुद मोदी सरकार ने किया, उसके बाद ढंढोरा के पाकिस्तान ने किया, जबकि पाकिस्तान ऑन रिकॉर्ड है, कह रहा है कि न्यूट्रल इन्वेस्टिगेशन कराएं या एविडेंस लेकर आए। ना आप एविडेंस लाए, ना आपने न्यूट्रल इन्वेस्टिगेशन कराई। पाकिस्तान के वज़ीर आज़म की तरफ से जो न्यूट्रल इन्वेस्टिगेशन की दरख्वास्त है या प्रपोज़ल है, उसे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने भरपूर अंदाज में एंडोर्स किया। हमने यहाँ पर जो एक मीटिंग बुलाई गई थी मिनिस्ट्री ऑफ इंफॉर्मेशन की जानिब से, जिसमें हमें बताया गया था, DG ISPR ने भी हमें एतमाद में लिया
اس وقت بھی ہم نے یہی محسوس کیا کہ ہم سب اکٹھا ہی ہیں, ہم ایک قوم ہیں, ہم اپنے پولیٹیکل ڈفرینسز سے اوپر اٹھ کے اپنے ملک کا دفاع کریں گے. یہ ہمارا جذبہ ہے, اور اسی جذبے کا اظہار جناب بلاول بھٹو زرداری صاحب نے اپنی تقریر میں کیا. انہوں نے کہا لیٹ نو ون مسٹیک آر ریسٹرینٹ فار ویکنیس. یہ چیئرمین صاحب نے کہا. انہوں نے کہا پاکستان آرمڈ فورسز آر ویجیلنٹ, resolute and prepared. Our skies are guarded, our borders are sealed by valor. Our nation stands united from Karachi to Khyber and from Lahore to Ladkana. یہ بڑے واضح طور پر چیئرمین پیپلز پارٹی نے کہا, اور کل ہم نے دیکھ لیا جو ویلر تھا پاکستانی افواج میں, پاکستان کی پاک فضائیہ میں, وہ ویلر ایگزیمپلری تھا. 5 جہاز گرائے گئے, 3 کے قریب ڈرونز گرائے گئے, ان کا جو ایئر بیس ہے اس پر اٹیک کیا گیا, اسے جو ہے ٹارگٹ کیا گیا. یہ یاد رہے کہ پاکستان کی فوج نے, پاکستان کی فضائیہ نے کسی سویلین مقام پر ٹارگٹ نہیں کیا. ہم نے جو ٹارگٹ کیا ہے وہ اپنی ان کی جو ٹیکنیکل فیسلٹیز ہیں جو آرم فورسز سے ان کی ریلیٹڈ ہیں, اس پر ہی وار ہوا ہے ہماری جانب سے. اور جس طریقے سے یہ کہا گیا, ڈی جی آئی ایس پی آر نے بھی کہا, اور یہ پاکستان کا ہر فرد کہہ رہا ہے کہ ہم نے اس وقت صرف اپنے آپ کو ڈیفینڈ کیا ہے. اس وقت ہم نے صرف اپنا دفاع کیا ہے جو ہم حق رکھتے ہیں. ڈیفینس از آر رائٹ. ابھی ہم نے حملہ نہیں کیا, ہم نے اپنی دفاع کیا ہے. تو آپ نے اپنی چیک پوسٹوں پر سفید پرچم لہرانا شروع کر دیے. 50 چیک پوسٹ پر حملہ جوابی کیا گیا ہے, اور آپ نے وہاں پھر سفید پرچم لہرانا شروع کر دیے. تو جب اتنی جلدی ہار مانتے ہو تو بھائی شروع ہی کیوں کرتے ہو؟ Indian government has violated Geneva Convention by attacking Pakistan, by attacking the civilian population of Pakistan. اور اگر آپ یہ کریں گے تو ہم دوسرا گال آگے نہیں کریں گے. ہم جانتے ہیں جواب دینا, ہم صلاحیت رکھتے ہیں, لیکن ہم نہیں چاہتے کہ ہم جنگ میں الجھیں. جنگ ہے تو پھر جنگ صحیح. مگر آج بھی ہم کہتے ہیں بھارت سرکار کو ہوش کے ناخن لیں. بھارت سرکار کا جو پٹھو میڈیا ہے وہ بھی ہوش کے ناخن لے. جو مین سٹریم میڈیا پر چیخ و پکار ہو رہی ہے, جنگ کا ماحول بنایا جا رہا ہے, اکسایا جا رہا ہے لوگوں کے اندر, جنگ کو جو ہے وہ پرائیورٹی دی جا رہی ہے. رہنما پیپلز پارٹی شازیہ مری کی گفتگو. کہا کہ پاک فوج نے بھارت کو منہ توڑ جواب دے دیا ہے. بھارت نے سویلین کو نشانہ بنایا, انہیں اٹیک کیا. بھارت نے عالمی قوانین کی کھلی خلاف ورزی کی ہے. پاک فوج نے رافیل طیارے تباہ کر دیے. بھارت شواہد پیش کرنے میں مکمل طور پر ناکام رہا ہے, جبکہ بھارت اپنا سیکیورٹی لیبس ہے جس کا الزام 10 منٹ میں پاکستان پر لگا دیا جاتا ہے. کون شدت پسند ہے دنیا اس وقت دیکھ رہی ہے. ساتھ ساتھ اجلاس میں بھارتی جارحیت کے بعد آئندہ کے لاہ عمل پر غور کیا جائے گا. شازیہ مری کی جانب سے یہ کہا گیا کہ آئندہ کے لاہ عمل پر غور ہوگا. پوری قوم اپنی بہادر مسلح افواج کے شانہ بشانہ کھڑی ہے. وزیر اعظم شہباز شریف کی جانب سے یہ کہا گیا ہے کہ جو پوری قوم ہے وہ پاک افواج کے ساتھ کھڑی ہے. وزیر اعظم کی زیر صدارت قومی سلامتی کمیٹی کا اجلاس ختم ہو گیا ہے. یہ اہم ترین اجلاس اس وقت جاری تھا جو کہ اب ختم ہو گیا ہے. اجلاس میں بھارتی جارحیت کے بعد آئندہ کے لاہ عمل پر غور کیا جائے گا. اجلاس میں بھارتی جارحیت کے خلاف آئندہ کے لاہ عمل پر غور ہوگا. پوری قوم اپنی بہادر مسلح افواج کے ساتھ ہے. وزیر اعظم شہباز شریف کی زیر صدارت اہم ترین اجلاس جاری تھا. قومی سلامتی کمیٹی کا یہ ہنگامی اجلاس تھا جس میں یہ کہا گیا کہ پاکستان کی خود مختاری, سالمیت, وقار پر کوئی آنچ نہیں آنے دیں گے. وزیر اعظم کی زیر صدارت یہ اہم اجلاس جاری تھا. کمیٹی کے فیصلوں, آئندہ کی حکمت عملی سے قوم کو بھی آگاہ کیا جائے گا. وزیر اعظم کی زیر صدارت قومی سلامتی کمیٹی کا ہنگامی اجلاس ختم ہو گیا. اجلاس میں بھارت کے بعد آئندہ کے لاہ عمل پر غور کیا جائے گا. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.